अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरे दोस्तों। आज हमने फ़ैसला किया है कि आज से एक मॉर्निंग शो भी शुरू करते हैं, क्योंकि ख़बरें बहुत ज़्यादा होती हैं और रात के जो व्लॉग बनाते हैं वो 10-15 मिनट में ये चीज़ें सारी कवर नहीं हो पाती। इसलिए ये फ़ैसला हुआ है। हमारे दोस्तों ने भी जो व्हाट्सएप ग्रुप में 2-4 दोस्तों ने ईमेल्स में भी कहा था कि ये फ़लाँ ख़बर जो थी आपने नहीं बताई, फ़लाँ चीज़ रह गई है या फ़लाँ पे कोई डिस्कशन नहीं हुई। तो आज से हमने सोचा है कि सुबह को भी एक व्लॉग करें और एक शाम को करें, ताकि कुछ ख़बरों को हम कवर कर सकें और बर वक्त आपको सही और मालूमात मिल सके, जो बहुत सी जो मालूमातें मीडिया से गायब होती हैं। तो आज सबसे पहले जो मालूमात है वो जो रात से एक बड़ा उस पर हाईलाइट केस हो रहा है वो है शाहरुख जतोई का केस, जिस पर दोहरा मयार अपनाया गया है। शाहरुख जतोई का केस को सोशल मीडिया पर बड़ा उछाला जा रहा है कि शाहजेब के साथ जस्टिस करें, ये करें, लेकिन इस केस के पस मंज़र को देखेंगे। ये 2012 का केस है। 25 दिसंबर 2012 को ये वाक़या हुआ था और उसके बाद से ये मुख्तलिफ़ केस चलता रहा, ट्रायल होती रही और हाई कोर्ट ने इनकी सज़ाए मौत जो इनको हुई थी उम्र कैद में तब्दील कर दी थी और बाद में ये केस, लेकिन उसी असना में दोनों फरीकीन में रजामंदी हो गई। शाहजेब के वालिदैन ने और शाहरुख जतोई के वालिदैन के दरमियान पेचअप हो गया और ले देकर इसको ख़त्म किया गया और बाकायदा अदालत में ये केस बात जमा भी कराई गई कि मुआहदा हो गया, इनको रहिया अमल में लाई जाए। लेकिन उस वक्त के एक जो फ़ने खान चीफ जस्टिस थे, चाचा ख्वामखा, जो हर काम में टांग अड़ाते थे, बदनाम ज़माना बाबा रहमत उर्फ साकुब निसार, उसने इस पे अज़ खुद नोटिस लिया और इनकी जो है रिहाई को बंद करा दिया और दोबारा से केस को शुरू करा दिया। लेकिन कुछ अरसे तक ये केस चलता रहा, फिर सर्द खाने में चला गया, फिर इस केस को उठाया गया और यूं केस ये तकरीबन 4 साल दोबारा चलता रहा है। और उसके बाद जाके कल इसका डिसीजन हुआ है और उस पर बड़ी लहदें हो रही है सोशल मीडिया पर, इधर उधर, ये जुल्म हो गया, फलां हो गया, ये हो गया। लेकिन कानून की बात कोई नहीं कर रहा कि भाई पाकिस्तान का कानून क्या कहता है। पाकिस्तान के कानून में देश का कानून मौजूद है, ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का कानून है। अदलिया ने जो फैसला किया है बिल्कुल परफेक्ट किया है और उसी नुक्ते पर किया है जो है। और इसके अलावा हमारे दीन इस्लाम में 1400 साल से भी यही कानून है कि अगर किसी का कत्ल हो जाए और दोनों फरीक राज़ी हो जाए और उसको दीत अदा कर दी जाए तो उस पर कोई सज़ा नहीं होगी। ये चीज़ लोगों को समझ में नहीं आ रही और इस केस को हवा बना रहे हैं। और ख़ास तौर पे वो मीडिया जो सिंध के दुश्मनी में बहुत आगे होता है, वो बढ़ा चढ़ा कर इस चीज़ को पेश कर रहा है। लेकिन ये उन केसेस को भूल गए हैं कि जो पंजाब में केसेस हुए। सिद्दीक कांजू वफाकी वज़ीर थे, अभी भी हैं, शायद PTI के रहनुमा हैं इस वक्त। उनके बेटे ने मर्डर किया था लाहौर में, मुस्तफ़ा शायद नाम था उसका। तो 3 महीने में उसको छोड़ दिया गया था, क्योंकि उसकी जो मकतूल की माँ थी उसने कोर्ट में आके कहा था कि मैं गरीब औरत हूँ, मैं इन बड़े लोगों से नहीं लड़ सकती, इसलिए मैं केस से विदड्रा कर रही हूँ और इनको माफ़ कर रही हूँ। यानी मामला बाहर ही सेट हो गया, तो उसको छोड़ दिया गया और वो 3 महीने के बाद मुल्क से बाहर चला गया और अब कहाँ है अभी तक किसी को नहीं पता। लेकिन उसके बाद फिर हमारे यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साहिबजादे के साथ भी, उसके बेटे के साथ भी एक वाक़या हुआ था लाहौर में, वहाँ भी एक मर्डर हुआ था। उस केस को भी यूँ दे कर ख़त्म कर दिया गया था। लेकिन वो केसेस इतने हाईलाइट नहीं हुए क्योंकि उनका ताल्लुक पंजाब से था, बड़े वो लोग तो थे, लेकिन केस पंजाब के थे तो वो केस हुआ यूँ रफा दफा हो गए। लेकिन ये जो सिंध का बच्चा था, सिंध का केस था, तो इस चीज़ को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया गया और तकरीबन 2012 से लेकर आज 2022 10 साल तक इसने सज़ा काटी है। जबकि 5 साल पहले, तकरीबन 4 साल पहले इनके दरमियान पेचअप हो चुका था और वो फैमिली पाकिस्तान छोड़ के ऑस्ट्रेलिया भी जा चुकी है। वहाँ पर वो सेटल हो गए हैं, वो सारे मज़े से रह रहे हैं, खुश हैं और सारा इन्होंने इसको माफ़ कर दिया था और यूँ ही मामला एक ख़त्म हो चुका था, मजहबी हवाले से भी और पाकिस्तान के कानून के हवाले से भी। लेकिन इस चीज़ को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया गया
اور ہمارے کچھ جو تجزیہ نگار بھی ہیں، بلاگر بھی ہیں یوٹیوب پہ، انہوں نے بھی کل میں نے ان کے 1-2 بلاگ دیکھے تھے، تو اس میں بھی یہ چیز تھی، لیکن گور بٹ نے بہت اچھا لکھا، اس نے بھی اچھی بات کہی کہ بھائی یہ تو پاکستان کا قانون ہے، عدلیہ تو قانون کا ہی فیصلہ کرے گی، قانون کے بیان جا کے تو کوئی فیصلے نہیں کرے گی۔ تو اس چیز کو مد نظر رکھا جائے کہ پاکستان کا جو قانون ہوگا عدلیہ اسی پر فیصلہ کرے گی، کسی کی منشا، اسی کی مرضی کے مطابق فیصلے نہیں ہوتے اور نہیں ہوں گے۔ تو یہاں پر ایک اور بات جو آج ہوئی ہے، ایاز میر کی جو اہلیہ ہے اس کی ضمانت منسوخ ہو گئی ہے۔ اس کے آپ کو علم میں ہوگا کہ ایاز میر ایک مشہور صحافی اور قومی اسمبلی کے رکن بھی رہ چکے ہیں، مسلم لیگ نون کی ٹکٹ پر ان کے بیٹے نے مرڈر کیا تھا چک شہزاد اسلام آباد میں، تو بیٹا تو جیل میں ہے۔ آج اس کی جو ہوئی ہے عدالت میں پیشی، اس میں پھر اس کی والدہ کی ضمانت منسوخ کر دی گئی ہے اور اسے بھی گرفتار کر دیا گیا دوبارہ۔ اور مجھے تو حیرت ہے کہ ایاز میر اب بھی دنیا ٹی وی پر روزانہ بیٹھ کے بھاشن دے رہے ہیں کہ یہ ہو گیا، فلاں کریں، بڑے نصیحت خواں بن رہے ہیں، لیکن اپنی اولاد تک کو وہ نہ سدھار سکے۔ اور دنیا ٹی وی پر بھی حیرت ہے کہ وہ ایسے شخص کو کیوں اب الاؤ کر رہے ہیں کہ جس کے بیٹا اتنا بڑا مرڈر ہے، ایک عورت کو اس نے قتل کیا دبئی سے بلا کر، بڑا بےایمانہ قتل کیا ہے۔ تو ایاز میر کو اپنے ضمیر کی آواز بھی سننی چاہیے اور ٹی وی پر نہیں آنا چاہیے۔ میرے خیال میں اس سے بہتر کوئی فیصلہ نہیں ہوگا، اور دنیا والوں کو بھی، دنیا نیوز والوں کو بھی اس کو بین کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ فیصل واڈا جو اپنی نااہلی ختم کرانے کے لیے سپریم کورٹ میں پہنچے ہوئے ہیں، آج بھی اس کا کیس چلا۔ عدالت نے جب ان سے پوچھا تو ان کے وکیل وسیم سجاد صاحب نے کہا کہ بھائی یہ دیکھیں اس کا پاسپورٹ جو ہے امریکن پاسپورٹ کینسل ہے۔ تو وہاں پہ خاتون چیف جسٹس جو ہے، خاتون جسٹس تھی، موزز جسٹس، انہوں نے ان کو کہا کہ یہ کینسل کا ٹھپا تو اس وقت لگتا ہے جب ایک آدمی کا پاسپورٹ منسوخ ہوتا ہے اور دوسرا اس کو ایشو کیا جاتا ہے، تو پرانا پاسپورٹ جو ہوتا ہے اس کو جو ہے کینسل کا ٹھپے لگتے ہیں۔ یہ وہی ہے، اور آپ اس کو کیا دکھا رہے ہیں؟ یہ تو سیدھا جیل سازی کا کیس ہے اور اس کو صحیح طور پہ نااہل کیا گیا ہے۔ تو اس پہ سپریم کورٹ میں فیصل واڈا کے وکیل نے وہاں سے چھلانگ لگائی اور بھاگنے کی کوشش کی اور کہا کہ ہمیں مزید 1 ہفتے کی مہلت دی جائے تاکہ ہم اس پہ تیاری کر سکیں۔ تو اس کو مزید اب مہلت دینے کے لیے عدالت نے 1 ہفتے تک یہ کیس ملتوی کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ کل سے بھی ایک فیک میسیجز چل رہے ہیں واٹس ایپ گروپوں میں۔ فیک تو ہم کہتے ہیں، لیکن پی ٹی آئی والے تو کہیں گے کہ یہ اصلی میسیجز ہیں اور بڑی پیمانے پر چل رہے ہیں۔ رات اس پہ ہمارے ایک دوست اور سینئر صحافی رضی دادا نے بھی اپنے بلاگ میں اس پہ تبصرہ کیا تھا کہ کسی ریٹائرڈ بریگیڈیئر نے اس میں ایک گروپ میں میسیج بھیجا تھا کہ عمران خان کے بیک ڈور رابطے چل رہے ہیں، اور کور کمانڈر میٹنگ میں بھی سب نے کہا کہ عمران خان سے بات چیت کی جائے اور عدلیہ سے بھی اسے ریلیف دلایا جائے اور جلد سے جلد انتخابات کرانے کے لیے حکمت عملی بنائی جائے۔ یہ میسیجز کیوں ہو رہے ہیں؟ اس ٹائپ کے میسیجز کیوں ہو رہے ہیں؟ ان کی وجہ یہی ہے کہ یہ اپنے یوتھیوں کے دماغ میں یہ چیز ڈالنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے مذاکرات چل رہے ہیں، اس لیے اب لانگ مارچ نہیں کر رہے، کیونکہ یہ لانگ مارچ سے عملاً بھاگ چکے ہیں۔ لانگ مارچ نہیں ہوگا، اس لیے اس سے جان چھڑانے کے لیے اس ٹائپ کے میسیجز چلائے جا رہے ہیں کہ ہماری بات چیت ہو گئی ہے اور بڑا کام ہو گیا ہے۔ عدلیہ تو آپ کو پہلے دن سے ہی ریلیف دے رہی ہے، عدلیہ کا تو کام ریلیف دینا ہے، وہ آپ کو ریلیف دے رہے ہیں۔ لیکن کل کی جو کور کمانڈر میٹنگز ہوئی ہے یا اس سے پہلے سیکیورٹی کونسل کا جو اجلاس ہوا اور 4.5 گھنٹے کی ایک میٹنگ ہوئی پی ایم اور آرمی چیف کے درمیان، ان میں اس قسم کی کوئی بات نہیں ہوئی، نہیں کوئی ایسی چیز ہوئی ہے۔ یہ ساری فیک نیوز اور جو ہے واٹس ایپ گروپ میں پھیلائی جا رہی ہے، جس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ آپ نے پی ٹی آئی کے ورکروں کو مطمئن کیا جا سکے کہ بھائی اب مذاکرات چل رہے ہیں تو پھر لانگ مارچ کی کیا ضرورت ہے۔ یہ لانگ مارچ سے بھاگنے کا ان کا پلان ہے۔